अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम अल्लाह के फ़ज़ल करम से बख़ैरियत व आफ़ियत होंगे। अब आप वीएम खलीलुर रहमान से रोज़नामा राष्ट्र सहारा में शाया हुआ एक बहुत ही अहम इदारिया सुनिएगा। तवील होती इंसाफ की लड़ाई। इंसाफ की उम्मीद लिए ईवान अदल की जंजीर खटखटाने वाली बल्कीस बानो को क्या फिर मायूसी ही हाथ लगेगी? क्या इंसाफ की लड़ाई और तवील होगी? क्या अदलिया पर दबाव है या जज खौफजदा हैं? ये सवाल आज हर इंसाफ पसंद की ज़बान पर है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस बेला यम त्रिवेदी ने बल्कीस बानो की अर्जी समाज से ख़ुद को अलग कर लिया है। खातून जज ने इस अलहदगी की कोई वजह नहीं बताई है। हो सकता है कि इस मामले की समाअत अब कोई दूसरी बेंच करे, लेकिन इज्तिमाई असमत दरी के 11 मुजरिमों को बरी कर दिए जाने के खिलाफ बल्कीस बानो की अर्जी की समाअत से जज की अलहदगी ने पूरे मुल्क को शुजदर ज़रूर कर दिया है। इज्तिमाई आबरूरेज़ी और कत्ल जैसे संगीन जराइम का वहशियाना इर्तकाब करने वाले मुजरिमों की इसी साल अगस्त के महीने में अचानक रिहाई के बाद से पूरा मुल्क चीख उठा था। मुतासरा बल्कीस बानो के ज़ख्म हरे हो गए थे। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दाखिल करके उनकी रिहाई को चैलेंज किया और तालिब इंसाफ हुई। बल्कीस बानो ने अपनी अर्जी में कहा है कि वो मुजरिमों की अचानक रिहाई से मायूस और परेशान हैं। मुजरिमों ने उन्हें इंतहाई दर्जे के मुजालिम और सफाकी का निशाना बनाया था। समाअत के लिए ये मामला जस्टिस अजय रस्तोगी और जस्टिस बेला त्रिवेदी की बेंच के रूबरू था। बल्कीस बानो ने यह अर्जी एडवोकेट शोभा गुप्ता के तवस्सुत से दायर की है, जिसमें कहा गया है कि तमाम मुजरिमों की क़ब्ल अज़ वक्त रिहाई न सिर्फ दरख्वास्त गुजार, उसकी बेटियों, उसके ख़ानदान, बल्कि कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर समाज के लिए सदमे की तरह है। मुजरिमों की रिहाई पर तमाम तबक़ात के लोगों ने गम गुस्से का इजहार किया और मायूसी का इजहार किया है। अर्जी में रिहाई के आर्डर को मैकेनिकल करार देते हुए कहा गया है कि मुजरिमों की क़ब्ल अज़ वक्त रिहाई ने माशरे के ज़मीर को झंझोड़ कर रखा है। एडवोकेट शोभा गुप्ता ने 30 नवंबर को इस मामले की समाअत के दौरान इस मामले की खुली अदालत में समाअत पर भी जोर दिया था, लेकिन दूसरी समाअत से कबल ही जस्टिस बेला यम त्रिवेदी ने खुद को इस समाअत से ही अलग कर लिया। इसकी वजह क्या है, ये तो काबिल एहतराम जज खुद ही बता सकती हैं, लेकिन बैनुस्सुतूर नज़र रखने वाले तशवीश का शिकार ज़रूर हैं। इन दिनों मुल्क के जो हालात हैं, उनमें फरियादियों को इंसाफ मिलने का इम्कान कितना रोशन है, ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। जहाँ तक गुजरात फसाद और बल्कीस बानो के मामले का ताल्लुक़ है, तो इस सिलसिले में हुकूमत का रवैया शुरू ही से काबिल एतराज़ रहा है। वैसे भी हिंदुस्तान में ख़वातीन के ख़िलाफ़ जिनसी तशद्दुद के रुझान में इजाफ़ा हुआ है और माशरा इसे एक मामूल की तरह ले रहा है। हाल ही में नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 के एदाद शुमार आए थे,
جن میں کہا گیا ہے کہ ہندوستان میں 95% سے زیادہ شادی شدہ خواتین جنسی تشدد کا شکار ہوئی ہیں اور اس کے مجرم ان کے اپنے شوہر یا سابق شوہر ہیں۔ حکومتی اعداد و شمار میں مردوں کی بے حسی بھی کھل کر سامنے آ چکی ہے۔ 5 ماہ کی حاملہ بلقیس بانو کو بھی صرف اس لیے مردوں کے سطح ہجوم نے جنسی تشدد کا نشانہ بنایا کہ اس کا تعلق ایک مخصوص مذہب سے تھا۔ مجرموں نے اس 3 سالہ بیٹے کو بھی زمین پر گرا کر قتل کر ڈالا۔ انسانیت کے خلاف اس بدترین اور نفرت انگیز جرم کا ارتکاب کرنے والے 11 افراد کو عدالت نے عمر قید کی سزا سنائی، لیکن 15 اگست 2022 کو یوم آزادی کے موقع پر حکومت نے ان مجرموں کو قانون کے دائرے میں رہ کر اور قانون کے مطابق رہا کر دیا۔ پوری دنیا اس رہائی کو انسانیت کے خلاف جرم قرار دے رہی ہے، لیکن گجرات حکومت اور مرکزی حکومت کو اس میں خلاف قانون کوئی بات نظر نہیں آتی ہے۔ مجرموں کی رہائی کے فیصلے کو طرح طرح سے جواز دینے کی کوشش اب بھی جاری ہے، حتیٰ کہ معاملے کو چھوٹا اور معمولی قرار دیتے ہوئے مجرموں کے چال چلن اور بہتر کردار کا حوالہ بھی دیا جا رہا ہے۔ بلقیس کے مجرموں کی رہائی پر عوامی اعتراض کو مسترد کرتے ہوئے بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ والی پارٹی بی جے پی کی ایم پی اندو گوسوامی کا کہنا ہے کہ یہ چھوٹی سی بات ہے، اس پر ہنگامہ آرائی مناسب نہیں۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے تو اس سے بھی 2 قدم آگے پورے گجرات فساد 2002 کو ہی امن قائم کرنے کا ذریعہ تک بتا ڈالا ہے۔ جس حکومت اور پارٹی کے لیڈروں اور رہنماؤں کی نظر میں خواتین کی عصمت دری چھوٹی سی بات اور فساد میں ہزاروں افراد کا قتل امن کا سبب ہو، وہاں اگر کوئی جج خود کو کسی مقدمے سے الگ کر لے تو اس میں کسی کو حیرانی نہیں ہونی چاہیے۔ جج کی علیحدگی سے ممکن ہے انصاف کا عمل متاثر نہ ہو، لیکن اس سے انصاف کی منزل دور ضرور ہو گئی ہے۔ یہ اداریہ آپ کو کیسے لگا، یہ بتائیے گا۔ اس پر آپ کی رائے کیا ہے؟ کیا جو باتیں اس ادارے میں کہی گئی ہیں وہ ٹھیک ہو سکتی ہیں، یا آپ کچھ اور کہنا چاہتے ہیں؟ ضرور بتائیے تاکہ ہم سوچ سکیں کہ آخر ہمارے ملک میں ہو کیا رہا ہے، سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے۔ اب آئیے اقوال زرین سنیں۔ اس دنیا میں آرام کے متلاشی نہ ہو، کیونکہ ہماری آخرت کی زندگی اس کے لیے کم نہیں ہے۔ غیرت کو غصہ پر ترجیح ہے۔ اگر تمہیں برے کاموں کے لیے ملامت کی جائے تو غصہ مت کرو، بلکہ غیرت سے کام لے کر اس کو ترک کرنے کی کوشش کرو۔ اچھا، تو اب اجازت، انشاءاللہ العزیز پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔